मसीह के कदूर सबक नाम में आप सबकी सलामती हो। प्रोग्राम हत्ते में सच्चाई में खुशामदीद कहती हूँ। आज का हमारा उन्वान बहुत ही इंटरेस्टिंग, मुझे ये उन्वान बहुत पसंद है, इसलिए आज इस सिलसिले की दूसरी कड़ी हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। सवाल इस सिलसिले में जो पहला उन्होंने पोस्ट किया वो ये है, वो लिखते हैं कि क्या यीशु मसीह खुदा के आखिरी नबी हैं? अगर हैं तो फिर उनका इल्हाम या वही कहाँ है? और अगर वो नबी नहीं है तो मूसा की मानित साहिब वही कौन है और उनका इल्हाम या वही कहाँ है? इस पर ज़रा रोशनी डालें। शुक्रिया। ये टॉपिक बड़ा खूबसूरत है, लेकिन एक प्रॉब्लम है हमारे मुसलमान भाइयों के साथ कि वो कहते हैं कि एक सवाल कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर दरअसल वो पूरा बस्ट मारते हैं। इसके अंदर भी सवालों का उन्होंने एक सवाल के अंदर पूरा बस्ट है। पहली बात कि क्या मसीह नबी हैं? और मसीह यीशु ने जो खुद अपना तारुफ करवाया, उन्होंने कहा यहाँ वो है जो नबी से भी बड़ा, यहाँ वो है जो सुलेमान से भी बड़ा, यहाँ वो है जो हैकल से भी बड़ा। तो इस बात को समझने की जरूरत है कि महज नबी नहीं है, अगरचे ये भी कहा जा सकता है, लेकिन दरअसल वो नबी से बहुत बड़ी शख्सियत थी। अच्छा, फिर दूसरा बस्ट के अंदर जो सवाल है उनका वो ये है कि फिर अगर वो नबी हैं तो उनकी वही इल्हाम कहाँ है? ये तो मैं 20वीं दफा अपने दोस्तों को बता चुका हूँ, सामीन को, कि मसीह यीशु खुदा थे, वो खुद खुदा थे और जमीन पर आए हुए थे। जब वो खुद खुदा थे तो ज़ुबान मुबारक से निकला हुआ हर एक लफ्ज इल्हाम है, जो आपको समझ नहीं आती। सही। तो फिर ये कहना कि उनका लिखा हुआ इल्हाम कहाँ है, दरअसल हमारे मुसलमान दोस्तों के ज़हन में एक बात है, वो ये समझते हैं कि मसीह को अंजील की सूरत में एक लिखा हुआ पार्सल मिला था। तो ये उसी तनाज़ुर में ये सवाल पूछते वो पार्सल किधर है? ऐसा कुछ नहीं है, हक़ाइक़ इसके बिल्कुल बरअक्स हैं। वो जो भी बोलते थे वो कलाम था, वो जो भी बोलते थे वो अंजील थी। सही। अच्छा, फिर कि अगर वो मूसा की मानद कि अगर वो नबी नहीं है, हाँ, तो फिर वो मूसा की मानद जो कैसे है होगी? पुराने अहद में कि तेरे भाइयों में से एक नबी, तेरी मानद एक नबी, उसकी तरफ इशारा है, उसी की तरफ इशारा है कि फिर वो कैसे होगी जब वो नबी नहीं है। देखें, मूसा की मानद नबी का कॉन्टेक्स्ट समझना बहुत जरूरी है। कॉन्टेक्स्ट के बगैर आप मिसअंडरस्टैंड कर जाते हैं, इसके चांसेस ज्यादा होते हैं कि आप किसी फैलेसी का शिकार हो जाते हैं। बनी इस्राइल कौम ने जब खुदा से दरख्वास्त की थी, मूसा से दरख्वास्त की थी कि हम खुदा को देखना चाहते हैं, तो आपको पता है कि जब वो पहाड़ कांप रहा था, धुआं उठ रहा था, तो ये लोग भी कांपना शुरू हो गए, वो डर गए। उन्होंने कहा कि हम तो मारे जाएंगे, आइंदा को खुदा बराह रास्त हमसे कलाम ना करे, बल्कि आपकी मार्फत, नबी की मार्फत कलाम करे, तो ये तो हम सुन सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन खुदा को खुद हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम तो मारे जाएंगे ऐसे। इस्तिस्ना 18वें बाब में खुदा ने कहा कि तेरी उस दरखास्त के मुताबिक मैं करूंगा। दरखास्त क्या थी? जब तक आपको दरखास्त का नहीं पता, कोई हुरब के मजमा के दिन उन्होंने दरखास्त क्या की थी कि खुदा बराह रास्त कलाम ना करे। अब क्या था? तेरी उस दरखास्त के मुताबिक मैं तेरी मानद एक नबी बर्पा करूंगा, यानी वो ह्यूमन बीइंग होगा, एक मीडिएटर होगा। लेकिन दरअसल खुदा क्या कह रहा था कि मैं अपनी बात उसके मुंह में डालूंगा। फिर वो खुदा ही था जो इंसान बन के आ गया था। तो ये उस कंटेक्स्ट को समझे बगैर आप मूसा की मानद नबी को समझ नहीं पाते। अच्छा, फिर ये कहते हैं, तीसरा सवाल उसके अंदर ये भी डाल दिया कि उसका इल्हाम और वही कहाँ है। ये जो अनाजील है ये सारा उसी का दिया हुआ इल्हाम है। और जब मसीह यीशु की बात आती है तो इल्हाम की डेफिनेशन वो नहीं है जो आम अंबिया और रसूलों के सिलसिले में हम करते हैं कि फरिश्तेगान आते हैं कभी उनके पास, जिब्राइल आ जाता है, ये ऐसा नहीं है, इस तरह से नहीं, इस तरह नहीं है। मसीह यीशु जो कुछ कहते थे वो इल्हाम था, बल्कि मैं तो ये भी कहूंगा कि उनका कौल फेल वो सब इल्हाम ही था। तो उनको जो रसूलों ने उसको लिख दिया किताबी सूरत में हमारे पास मौजूद। सही, ठीक। अच्छा, फिर वो कहते हैं कि क्या वो साहिब जिन्हें यीशु मसीह नहीं जानते वो वही या इल्हाम के ज़िम्मे में आते हैं? और साथ ही में इनका जो फरमाइश है वो कहते हैं कि इस सवाल का जवाब आपने
हाँ या नहीं में देना है? ये फरमाइश गलत है। देखिए बात सवालात ऐसे होते हैं कि उनमें हाँ या ना में जवाब दिया जा सकता है, लेकिन आप मुझसे तवक्को करें कि हर सवाल का जवाब मैं हाँ या ना में दूं, ये नहीं हो सकता। एक वकील ने इसी तरह अपने क्लाइंट को या वो जो कटहरे में खड़ा था शख्स कहा कि आप मेरे सवालात का जवाब हाँ या ना में दें, तो उसने कहा कि जज साहब ये मुमकिन नहीं है। उनका क्यों मुमकिन नहीं है? उनका चलो मैं इनसे एक सवाल पूछ लेता हूँ वकील साहब से, ये हाँ या ना में जवाब दे। तो पूछे, और उन्होंने सवाल उससे ये पूछा कि क्या आपकी बीवी ने आपको जूते मारना बंद कर दिए? दे हाँ या ना में जवाब। अगर वो कहता है कि बंद कर दिए तो उसका वो तो पहले मारती थी। तो दोनों तरीके से वो फंस जाता, बिल्कुल फंस जाता। तो ये बात ठीक नहीं है कि हाँ या ना में जवाब दें, लेकिन जवाब मैं देता हूँ। पहली बात कि अच्छा हाँ या ना में जो जवाब देना, वो मसीह यस्सू ने जो कहा था कि हाँ की जगह हाँ, ना की जगह ना, उसके मीनिंग फर्क है। उसके मतलब ये है कि जहाँ निगेट करना किसी चीज को तो डंके की चोट पर कहें, और जहाँ फिर आपने हाँ कहना है तो डंके की चोट पर करें, और क्या कहते हैं कि उस पर स्टैंड भी लेना है। ये नहीं है कि जबानी कह दिया तोते की तरह, लेकिन उसका आपको मालूम नहीं है कि क्या कह रहे हैं, या जो है आप खुद गोल मोल सा जवाब दें जिसमें कुछ सामने वाले को भी, यहाँ आपका डिसीजन इस कदर पॉलिटिकल हो कि जो है पॉलिटिकल आंसर से, मेरा ख्याल है उन्होंने कहा कि हम कहते हैं ना पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, डिप्लोमेटिक नहीं देनी स्टेटमेंट, और फिर अगर स्टेटमेंट आपने दी है तो उस पर स्टैंड लेना है, खा मौत भी आ जाए। ये मसीह यीशु का मतलब था। अच्छा, फिर है कि सवाल आपका बड़ा टेढ़ा है कि मसीह यीशु उन सहायक को जानते नहीं। मसीह यीशु ओल्ड टेस्टामेंट के तमाम सहायक को जानते थे, उनकी तस्दीक की, और न्यू टेस्टामेंट के बारे में लिखे जाने से पहली बात तो ये कि उनको खुद पता था कि वो जो कुछ कह रहे हैं ये इल्हाम है और ये खुदा के मुंह से निकली हुई बातें हैं। कि उनको कैसे भी पता था, उनको पता था। और फिर अपने शागिर्दों को ये भी कहा कि जब रूह कुछ आएगा तो वो सारी बातें तुम्हें याद दिलाएगा, वो सारी बातें तुम्हें सिखाएगा। कैसे कहते हैं कि उनको नहीं पता था, बल्कि कई दफा कई मौकों पे उन्होंने इस बात को एक्सप्लेन भी किया। जैसे कई एक तो आयत है जो क्लियरली कहती है कि मैं इन साहिब को मनसूख करने नहीं आया बल्कि पूरा करने आया। फिर जो अमाउस की राह में 2 शागिर्द जा रहे थे, उनको भी जो है तमाम साहिब अंबिया से लेकर पूरा वो लिखा हुआ है कि सीक्वेंस उन्होंने समझाया कि देखो यूं था यूं था यूं था मसीह के साथ में। तो ये तो उनके जहन को भी खोला, इनके जहन को भी खोला साहिब अंबिया के जरिए। जी। तो फिर ये सवाल करना तो मेरे ख्याल है काफी नाइंसाफी। जी। अच्छा, फिर वो जो आप बात इशारा किया, जो आपने लूका 24 की 44 आयत में यही लिखा है कि शागिर्दों के जहनों को भी खोला कि वो तौरेत, सहाइफे अंबिया और ज़बूर सारी चीजों को समझ सके कि मसीह यीशु का आना, बल्कि खुदा का जमीन पर आना और तजस्सुम इख्तियार करके आना भी सहाइफे अंबिया के आन मुताबिक था। तो ये कहना कि मसीह यीशु उनसे वाकिफ नहीं थे, मसीह यीशु ओल्ड टेस्टामेंट से भी वाकिफ थे और न्यू टेस्टामेंट से भी वाकिफ थे, बल्कि जो झूठे नबी आने के चांसेस थे उनसे भी वाकिफ थे। उनको कहा कि मेरे बाद बड़े झूठे नबी आएंगे, उनका ट्रस्ट नहीं करना। आप मसीह यीशु की बात कर रहे हैं, शागिर्दों को भी पता था कि इसके बाद भी बड़ी खतरनाक चीजें आ सकती हैं, इसलिए उन्होंने भी कहा कि जो खुशखबरी हमने तुम्हें दी है गलतियों के मुताबिक, इसके अलावा अगर कोई आसमान का फरिश्ता भी तुम्हें फर्क किस्म की खुशखबरी दे तो वो मलाउन है। कैसे कहते हैं उनको पता नहीं था, उनको पता था। और शागिर्दों को, बल्कि फिर ताबईन को और तबा ताबीन को, यानी कलीसिया को, शागिर्दों के शागिर्दों को और बाद के लोगों को, वो इतने तेज थे कि खुदा ने उनको स्पिरिट ऑफ डिसर्नमेंट दी थी। तो उन्होंने बिल्कुल जो जाली अनाजीर या जाली खतूत लिखे गए उनमें भी डिस्टिंक्शन की। उन्होंने कैसे कहते कि उनको नहीं पता था, उनको पता। सही। अच्छा, अब जो सवाल है इसका भी जवाब वो चाहते हैं कि आप हाँ या नहीं में दें। और सवाल कुछ यूं करते हैं ये कि क्या हर साहिब इल्हाम या वही का नाम मालूम होना जरूरी है, लाजमी है, या वक्त इसकी तरफ इंतसाब होना ही काफी है? हाँ, इसको समझने की कोशिश करें कि जो खतूत, अनाजीर या ओल्ड टेस्टामेंट के जितने भी सहाइफ हैं, हम इनकी ड्यूअल ऑथरशिप पे यकीन रखते हैं कि एक इनका इंसानी मुसन्नफ था और एक डिवाइन। सही। अच्छा, इंसानी मुसन्नफ
تو وہ ہے جس نے جو کچھ سنا, جو کچھ سمجھا, اس کو وہ لکھتا تھا. انسانی مسئلہ امپورٹنٹ ہے یہ بھی, لیکن زیادہ امپورٹنٹ ہمارے لیے یہ ہے کہ وہ اس کا ڈیوائن آتھر کون تھا, کیا خدا ان کو لکھوا رہا تھا. اور اگر یہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ خدا لکھوا رہا ہے تو پھر جو انسانی آتھر ہے یہ سیکنڈری چیز ہے. اس لیے ان سرٹن کیسز اگر اس کے مصنف کا ہمیں کلیئر پتہ نہیں ہے, انسانی مصنف کا, ڈزنٹ میٹر, یہ شورٹی ہے کہ یہ خدا کی طرف سے ہے تو یہ کافی ہے. تو رہی بات کہ کیا نبیوں کا یا رسولوں کا نام اس کے اوپر لکھ دینا یہی کافی ہے, ہاں یا نہ میں جواب دوں. نہیں, یہ بات نہیں ہے کہ ان کا نام ہی کافی ہے. دیکھیں جہاں تک مسیح کے شاگردوں کی بات ہے تو دے ور ویری امپورٹنٹ, کیونکہ انہوں نے 3.5 سال مسیح یسوع کے ساتھ گزارے تھے, اور جو اناجیل ہیں وہ ان کے نام سے ہیں, اور ہمارے پاس ساؤنڈ پروفس ہیں اس کے کہ وہ لکھنے والے مسیح کے شاگرد بھی تھے. اگین زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ باتیں مسیح یسوع کی زبان مبارک سے نکلی, وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو ہم اس کے متعلق بالکل شور ہیں کہ وہ مسیح یسوع کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں. صحیح. اچھا, اب یہ کہتے ہیں کہ کیا کسی انسان کے اختیار میں ہے کہ وہ وحی یا الہام کے مقابل کوئی بھی تحریر لے کے آ سکے؟ یہ سوال ٹھیک نہیں, بلکہ میں کہوں گا کہ یہ تو بلاسفیمی کے زمرے میں آتا ہے کہ آپ کہیں کہ کوئی انسان لکھے اور کہے کہ یہ خدا نے لکھوایا. نہیں, انسان کی نہ تو یہ ضرورت ہے کہ وہ ایسا کر سکے اور نہ کر سکتا ہے, اور اگر وہ ناکام کوشش کرے گا بھی تو پکڑا جاتا ہے. بالکل, ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ الہام سے نہیں ہے, کیونکہ وہ جو بونگیاں ہیں وہ ہمیں نظر آ جاتی ہیں. اور اس کی مثال ہے 2nd سینچری 3rd سینچری کے اندر لکھی جانے والی وہ کتابیں جو انہوں نے بظاہر ایسا شو کیا کہ یہ الہام سے لکھی گئی لیکن پکڑی گئی. تو وہ بہت ساری اناجیل ہیں جن کو ہم کہتے ہیں یہ جعلی ہیں, تو پتہ چل جاتا ہے. تو انسان اگر یہ کوشش بھی کرے, ہاں اولڈ ٹیسٹامنٹ میں اس کا ایک ٹیسٹ بھی دیا ہوا استثناء 18ویں باب میں کہ اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ مجھے خدا نے کہا لیکن دراصل وہ سیلف سٹائل پراپرٹ ہو تو وہ واجب القتل ہے. صحیح. اور ایسے بہت سارے جھوٹے نبیوں کو جو ہے پرانے عہد نامے میں ان کا حشر بھی برا ہوا اور یہ سب کچھ ہوا, جس طرح سے جو ہے وہ نبی جس کو شیر نے پھاڑ ڈالا راستے میں, اس کو کسی جھوٹے نبی نے کہا کہ بھی اس راستے سے نہیں جانا, اس راستے سے جانا ہے. کچھ اس طرح کا اعمال کی کتاب میں کچھ لوگوں کا ذکر ہے کہ ہم بھی رسولوں کی نقل کرتے ہیں. بدروئیں نکالتے تھے, بدروئیں ان پر جھپٹی, ان کے کپڑے پھاڑ دیے, وہ پھر ننگے بھاگے. صحیح. تو بغیر اختیار کے آپ یہ کام نہیں کر سکتے. بلکہ بدروہوں نے صاف کہا کہ پولوس کو بھی ہم جانتے ہیں اور باقی شاگردوں کو بھی, آپ کون ہیں, آپ کس کھیت کی مولی ہو گئی. صحیح. یہ بات تو یہ تو, اور پھر بائبل مقدس کا ایک پیٹرن ہے, اٹس ون اسٹوری جو کہ شروع سے آخر تک چل رہی ہے. اگر اس میں ذرا سا بھی کوئی اپنی طرف سے میرے خیال ہے کوئی چیز ایڈ کرنے کی کوشش کرے گا بھی تو وہ فوراً کلک ہو جائے گا, فوراً پکڑا جائے گا کہ یہ تو اس اسٹوری کے اندر میچ نہیں کرتا. کینونیسٹی کے اندر ایک بات یہ بھی ہے کہ پورے اولڈ ٹیسٹامنٹ نیو ٹیسٹامنٹ کی کتابوں کو آپس میں کنسسٹنٹ ہونا چاہیے, کیونکہ اگر ڈیوائن آتھر ہے تو اس کا تو منصوبہ ہے کہ یہ ڈفر نہیں کر سکتا. بالکل, بے شک. امید ہے ان کو تسلی بخش جواب ملا ہوگا اپنے سوال کا. آگے بڑھتے ہیں اور آگے یہ لکھتے ہیں کہ کیا روح القدس کی تحریک سے کلام کرنا وحی یا الہام کے زمرے میں آتا ہے؟ اگر ہاں تو کیا اسے بائبل کا حصہ بنانا چاہیے, اور دونوں صورتوں میں وجوہات کا تعین کریں. اگین مجھے لگتا ہے اٹس اے بنڈل آف کویسچنز جو کہ تھرو کیا گیا ہے, اٹس ناٹ ون میں تو اس کو کہتا ہوں بسٹ مار دیتے ہیں پورا. دراصل بہت سارے لوگوں کے ذہن میں thousands of question ہوتے ہیں, اور وہ کوشش کرتے ہیں, بٹن جب کویسچن والا دب جاتا ہے نا تو 8-10 کویسچن تو ایک ساتھ آ جاتے ہیں. میں ایسے دوستوں سے کہا کرتا ہوں کہ آپ کے پاس اگر 1000 کویسچن بھی ہیں تو ہم ان سوالات کے جواب دینے کے لیے بالکل تیار بیٹھے ہیں, ہمیں مسئلہ نہیں ہے, لیکن 1 by 1 پوچھیں تو زیادہ بہتر ہے. آپ کی صحت کے لیے بھی ٹھیک ہے, ہمارے لیے بھی آسان ہو جاتا ہے. تو یہ والی بات کہ کیا روح القدس کی تحریک سے کلام کرنا الہام کے زمرے میں آتا ہے یا نہیں آتا ہے؟ بالکل آتا ہے. دیکھیں ہمارا نظریہ کیا, ہم مانتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ باپ بیٹا روح القدس ہے. تو روح القدس گاڈ ہے, ہم اس کو خدا مانتے ہیں,
وہ انسانوں کی شفاعت بھی کرتا ہے, انسانوں کی ہدایت بھی کرتا ہے, مشن کے لیے ان کے ذہنوں کو تیار بھی کرتا ہے. تو اگر روح القدس کی تحریک ہے تو بالکل وہ الہام ہے, اور نیو ٹیسٹامنٹ کی زیادہ تر جو تحریریں ہیں وہ, بلکہ ساری تحریریں آپ کہیں کہ روح القدس کی تحریک سے لکھی گئی, تو وہ الہام ہے, ہم تو مانتے ہیں اس بات کو. ہاں, جو ہمارے دوست ہیں ان کے ذہن میں روح القدس جو ہے وہ جبرائیل ہے, تو وہ تو خود کنفیوز ہیں, تو ہمیں کیا سکھائیں گے اور کیا ہم سے اصرار کریں گے, کیا ہم سے پوچھیں گے, خود کنفیوز ہیں. ہم یہ مانتے ہیں کہ جبرائیل ایک فرشتہ تھا, بسا اوقات جبرائیل بھی آیا ہے, لیکن روح القدس خدا ہے, اور روح القدس لوگوں کو تحریک دیتا ہے, لکھنے پہ مجبور کرتا ہے. تو جو روح القدس کی تحریک سے لکھا گیا وہ الہام. بے شک. اب اگلا سوال جو یہ پوچھنا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کیا مختلف صاحبان وحی یا الہام کی بنیادی تعلیم ایک جیسی ہوتی ہے یا مختلف بھی ہو سکتی ہے؟ اگر ایک جیسی ہوتی ہے تو 4000 سالہ عبرانی تاریخ میں تثلیث کہاں تھی؟ اور اگر مختلف ہوتی ہے تو اس کی مثال پیش کی جا سکتی ہے, کیسا ممکن ہے؟ میں نے پہلے بھی بتایا کہ کینونیسٹی کا جو معیار ہے اس میں ایک چیز یہ بھی کہ یہ جو 66 کتابیں ہم نے چنی اسی وجہ سے ہے کہ دے آر کنسسٹنٹ ود ایچ ادر. اگر وہ کنسسٹنٹ نہ ہو تو اس کا مطلب ان کا لکھوانے والا ڈیوائن آتھر نہیں ہے بلکہ کوئی اور ہے. اسی سے ہم اندازہ کرتے ہیں, اگرچہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں لیکن یہ چیز تو خاص ہے. سب سے پہلی چیز تو یہی ہے کہ وہ آپس میں کنسسٹنٹ ہونا چاہیے. تو جب وہ آپس میں کنسسٹنٹ ہیں تو پھر ہم یہ نہیں کہتے کہ مختلف ہیں, اگرچہ وہ 40 مختلف لوگ تھے جنہوں نے بائبل کو لکھا, اور 40 مختلف ادوار میں لکھا, سچویشنز میں لکھا, مختلف سچویشن میں لکھا. ان کے پروفیشن مختلف تھے, ان کی لینگویج مختلف تھی, ان کا کلچر ڈفرینٹ تھا, ان کی علاقے بھی ڈفرینٹ تھے, ساری چیزیں ڈفرینٹ تھی, ان کی خوراک ڈفرینٹ تھی. اس کے باوجود جو وہ لکھتے تھے کنسسٹنٹ ایک دوسرے کے ساتھ تھا, تو اس میں اختلاف نہیں ہو سکتا اگر وہ ان کا ڈیوائن آتھر ایک ہے. اگلی بات آپ نے کہا کہ پھر 4 سالہ جو تحریریں ہیں, 4000 سالہ, اس میں تثلیث کہاں؟ اچھا, یہ جو کچھ بھی کہتے ہیں نا, جن ساری چیزوں پہ اعتراض ہے, یہ سب کچھ اولڈ ٹیسٹامنٹ ہے. پہلی بات تو یہ آپ سمجھیں کہ پیدائش کی کتاب میں صرف پہلے 11 ابواب میں اس بڑی کہانی کا سٹیج سیٹ کیا, تو باقی ساری آپس میں کنسسٹنٹ ہیں, ان میں تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. اچھا, رہی بات کہ تثلیث کیوں نہیں ہے, یہ 1600 سال کے اندر یہ آپ سمجھیں کہ آہستہ آہستہ پروگریسو ہے الہام. چلے یہ لفظ صحیح ہے, پروگریسو ہے, کہ جو باتیں شروع میں تعارفی تعارف آپ کہیں صرف تعارف ہے, پھر آہستہ آہستہ اس کے کلائمیکس کی طرف بڑھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کروسیفکشن اس ساری کہانی کا کلائمیکس ہے, اور اس کے بعد جو کچھ بھی ہے وہ خدا کی بادشاہت کی وسعت کے لیے, انجیل کی منادی کے لیے ہے جو کچھ بھی ہے. تو کہتے ہیں کہ وہ تثلیث اولڈ ٹیسٹامنٹ میں کی گئی. تثلیث اگر اولڈ ٹیسٹامنٹ میں نہیں ہے تو پہلے یہ سمجھ لیں کہ یہ پروگریس ہے. جب تک آپ کو یہی نہیں سمجھتا, بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ پہلی کلاس میں بچے کو بھیجتے ہیں, اس کو اے بی سی سکھائی جاتی ہے. پہلی کلاس میں تثلیث تو نہیں اس کو سکھا دیں گے, پہلے تو اے بی سی سیکھو, گنتی سیکھو. اچھا, ٹیبل جو سکھاتے ہیں یہ پہلی کلاس میں نہیں سکھا دیتے. پہلے جب تک اس کو 10 تک 100 تک گنتی نہیں آتی وہ ٹیبل کیسے سیکھ سکتا ہے, پھر آگے میتھ کے بڑے بڑے سوال کیسے سیکھ سکتا ہے. اس لیے میٹرک تک آپ دیکھیں پروگریسو ہے ایجوکیشن, پی ایچ ڈی تک تو پھر کلائمیکس آ جاتا ہے. آپ پی ایچ ڈی میں کلاس 1 کا سلیبس نہیں پڑھائیں گے اور کلاس 1 میں پی ایچ ڈی کا نہیں پڑھا سکتے. یہ تو ساری باتیں بڑی کلیئر ہیں. ٹھیک, پھر وہ کہتے ہیں کہ سچے نبی کی اور سچی کتاب کی. مجھے یاد آ گیا. کہتے ہیں کہ تثلیث اولڈ ٹیسٹامنٹ میں, مثلاً انہوں نے مثال دیا کہ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں پہلی کلاس میں پہلی کتاب کی پہلی آیت کے اندر کہ ابتدا میں خدا نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا. خدا کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ایل نہیں ہوا, ایل ہونا چاہیے تھا سنگولر, جو وہاں لفظ استعمال ہوا ایلوہیم. اور یہ جو ایلوہیم خدا واحد کے لیے استعمال ہوا, اس میں بعض کٹر یہودیوں کی نیندیں حرام کی جا سکتی ہیں.
تو نظریہ اگرچہ بہت کلیئر نہیں تھا لیکن شروع ہو جاتا ہے اولڈ ٹیسٹامنٹ سے. اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں لیکن بہرحال یہ ہمارا مین کوشچن ہے. ٹھیک. پھر آگے وہ کہتے ہیں کہ سچے نبی کی اور سچی کتاب کی نشانیاں کیا ہوتی ہیں؟ یہ بھی کم و بیش سابقہ سوالات سے ملتا جلتا ہے. میں نے کہا تھا ڈیول آتھرشپ کے اندر سب سے پہلے جس چیز کو چیک کرنا ہے کہ اس کا ڈیوائن آتھر خدا ہے یا نہیں. اگر ڈیوائن آتھر خدا نہیں ہے تو فضول ہے. انسان آتھر کا آپ کو انسانی آتھر کا پتہ چل گیا، وہ بڑا معتبر انسان ہے، بڑا پڑھا لکھا ہے، لیکن ڈیوائن آتھر کا کہیں اتا پتہ نہیں ہے تو فضول ہے ہمارے لیے. انسان کتنا بھی بہتر کیوں نہ ہو، بہترین کیوں نہ ہو، جب تک اس کو روح القدس سے الہام نہیں ہے، خدا کی طرف سے الہام نہیں ہے، ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے. پہلی بات تو یہ ہے. تو کتاب کے متعلق بھی یہی ہے کہ اگر وہ ڈیوائن آتھر نے نہیں لکھی تو پھر وہ فضول ہے. ٹھیک ہے. تو سچی کتاب کی نشانیوں کے اندر پہلی بات تو یہ. دوسری بات کہ خدا کا منصوبہ جو اولڈ ٹیسٹامنٹ میں ظاہر کیا گیا ہے یہ اس سے ظاہر ہونا چاہیے. اس کو کوئی بھی کتاب ہے اس کے ساتھ کنسسٹنٹ ہونا چاہیے. اہل اسلام کے ساتھ ہمارا یہی مسئلہ ہے، اور کوئی خدا واسطے کا بہر تو نہیں ہے، کیونکہ خدا کے منصوبے کے ساتھ ان 66 کتابوں کے ساتھ، مسیح یسوع کی صلیب کے ساتھ، مسیح یسوع کے کفارے اور ڈیوائن لو کے ساتھ یہ چیزیں کنسسٹنٹ نہیں ہیں، اس لیے ہمیں ذرا پریشانی ہوتی ہے. ادروائز اگر آج بھی کوئی کتاب کنسسٹنٹ اس سے ملے یا کوئی شخص بھی بات کرے تو ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہے نہیں. صحیح. اس سلسلے میں جو ہے آگے کہتے ہیں وہ کہ کیا وحی یا الہام کا نقائص و تضادات سے پاک ہونا لازم ہے، یا خدا ہر صاحب وحی یا الہام کو کسی دوسرے صاحب وحی یا الہام سے مختلف خبریں دیتا ہے؟ اگر مختلف خبریں نہیں دیتا تو انجیل اور توریت کی بنیادی مباحث میں اتنا تفاوت کیوں ہے؟ مثلاً عہد نامہ قدیم میں شیطان، بپتسمہ، مردوں کی قیامت، جنت، دوزخ اور خدا کے ہاں جواب دہی کا تصور مفقود ہے. کیسا ہی ہے سر؟ یہ آپ کا سوال پھر اس میں بسٹ مار دیا. اس میں تو کچھ پتہ نہیں کتنے کے سوال پوچھے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ سوال نہیں، یہ زپ فائل ہے، اس کو جیسے جیسے کھولیں گے تو اس کے لیے تو الگ سے 1 گھنٹہ چاہیے، آدھے گھنٹے کا ہمارا ٹوٹل پروگرام. کیا وہی الہام کا نقائص و تضادات سے پاک ہونا لازم ہے؟ جی بالکل. اگر اس میں نقائص ہیں، تضادات ہیں، تو پھر یہ خدا کا کلام نہیں ہو سکتا. کیونکہ اس کائنات کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ اتنے خوبصورت طریقے سے چل رہی ہے، اس میں تضادات نہیں ہے، اور 25 ایسی چیزیں ہیں جس میں لگتا ہے کہ کسی ماہر کاریگر نے، کسی ایکسپرٹ نے اس کی فائن ٹیوننگ کی ہے جس کی وجہ سے چل رہی. تو اگر کائنات اتنی خوبصورت اور نقائص سے پاک ہے تو کلام کیسے ہو سکتا ہے کہ اس میں نقائص ہو؟ ہم نہیں مانتے اس بات کو. اگر وہ نقائص سے پاک ہے تو پھر ہی وہ ڈیوائن ورڈ کھلائے گا. اور بائبل کے متعلق ہمارا یہی نظریہ ہے کہ یہ لا خطا ہے اور یہ خدا کی طرف سے ہے اور یہ تضادات سے، نقائص سے پاک ہے. ہمارا نظریہ یہی ہے. اچھا، آپ نے پھر وہ اور بھی سوالات بیچ میں ڈال دیے کہ پھر اس میں مختلف انبیاء کرام کی تعلیمات مختلف کی. مجھے تو آج تک کوئی ایک ایسی بات نظر نہیں آئی کہ جو مختلف ہو. ہاں، بعض کتابیں ایسی ہیں اور ان کی تعداد اچھی خاصی ہے کہ جن میں فرق تعلیمات اور جو بائبل کی 66 کتابوں کے ساتھ کنسسٹنٹ نہیں ہے، اس لیے ہم نے ان کو کینن میں شامل نہیں کیا. فہرست مسلمہ سے وہ خارج ہے. تو ہم تو اس بات کو جانتے ہیں، ہم نے اس بات کا خیال بھی رکھا، ہم نہیں مانتے ان کو. اچھا، پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ مختلف خبریں دی جاتی، وہ کوئی مختلف خبریں نہیں ہیں. مثال کے طور پر آپ نے جو باتیں رکھ دی ہیں کہ اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اندر انجیل توریت کی بنیادی مباحث میں اتنا تفاوت کیوں؟ نہیں، یہ بھی نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے. اولڈ ٹیسٹامنٹ دیکھیں نجات کا تصور پیش کرتا ہے. یہ جو سیکریفیشل سسٹم ہے یہ نجات کا تصور ہے، اس کے اندر پورا تصور ہے. 20 جگہ یہ لکھا ہے کہ میں تیرے وسیلے سے اپنی نجات، بنی اسرائیل کو کہا کہ میں تیرے وسیلے سے اپنی نجات دنیا کے کناروں تک پہنچاؤں گا. تو نیو ٹیسٹامنٹ میں آ کے نجات ظاہر ہو جاتی ہے، کوئی فرق نہیں. اچھا، اور بھی باتیں کہتے ہیں کہ
अहदनामा कदीम में शैतान, बपतिस्मा, मुर्दों की क़यामत, जन्नत और दोज़ख और खुदा के यहाँ जवाबदही का तसव्वुर मफकूद है। नहीं जी, वाहिद की किताब अगर आप पढ़े तो लिखा क्या है, जवान अपनी आंखों की मंजूरी में चल, लेकिन याद रख कि इन सब बातों के लिए खुदा एक दिन तुझे अदालत में लाएगा। अच्छा, क़यामत का तस्वर भी मौजूद है। दानियल की किताब में लिखा कि उस वक्त जो खाक में सो रहे हैं वो जी उठेंगे। बेशक, और पूरा एक्सप्लेन करते हैं मंजर, बाकायदा मंजर कशी की गई है कि क्या होगा किस तरह से होगा। अय्यूब भी ये बात कहता है कि हम जी उठेंगे और खुदा को देखेंगे और मेरी ही आंखें उसको देखेंगी, किसी और की आंखें नहीं। ज़बूर में बहुत आयत लिखी है। बिल्कुल बिल्कुल। आप कैसे कहते हैं जी कि ये चीजें नहीं है। अच्छा, बपतिस्मे के मुताल्लिक ये है कि उसका तसव्वुर अगरचे इतना क्लियर नहीं, लेकिन तसव्वुर पाया जाता। तो ये तो मैंने पहले बताया कि ये इल्हाम प्रोग्रेसिव है। जो चीजें ओल्ड टेस्टामेंट में इतनी क्लियर नहीं है, न्यू टेस्टामेंट में बड़ी क्लियर हो जाती है। और सेंट अगस्टिन कहता है कि ओल्ड टेस्टामेंट एक खूबसूरत घर है और न्यू टेस्टामेंट उसकी लाइट है, रोशनी। वो लाइट जब जलती है तो वो घर के खद्दो खाल आपको बड़े क्लियर नजर आते हैं। तो ये आपको बपतिस्मे के मुताल्लिक भी इसी तरीके से लिखा है। यिर्मयाह की किताब में लिखा कि उस वक्त मैं उन पर पाक पानी छिड़कूंगा। और कोड़ी को जब ये कहा गया कि तू दरिया यरदन में 7 होते लगा, तो वो इसी की आप ये समझे कि इसी की अलामती बात आप कह सकते हैं। और ओल्ड टेस्टामेंट में बहुत सारी अलामात हैं जो न्यू टेस्टामेंट में बड़ी क्लियर होती है। और इन्होंने कहा शैतान का भी तस्वर मौजूद है। तो शैतान तो पैदाइश में पहले किताब से आगे अय्यूब में कि शैतान ने उसे बहकाया और इस तरह से पूरा कहानी ही शैतान से शुरू हुई। आदम ने गुनाह जो किया शैतान के बहकाए जाने की वजह से किया उसने। अय्यूब की किताब में इब्लीस भी आता है। तो मुझे नहीं पता, ये पूरी बाइबल पढ़ते नहीं है, ये दरअसल पुराने लोगों की हुई रिसर्च को पकड़ के वहां से एक सवाल इधर से एक इधर से और बगैर तहकीक किए उसको उठा लेते हैं। इसको कहते हैं बैंड वैगन फैलेसी। कि जो बहुत सारे लोगों ने कहा जी वो चूंकि फलां ने भी कहा, फलां ने कहा, तो ऐसा ही है। खुद रिसर्च करके उसके सबूत एविडेंसेस सामने नहीं लाते। बिल्कुल, बेशक। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं तमाम सवालात के तसल्ली बख्श जवाब देने का। आज की हतमी सच्चाई जो आप सबके सामने रखना चाहूंगी वो ये है कि मैं जो है जब ग्रेजुएशन मैंने की तो हमारी एक ट्रेनिंग हुई, मैंने टीचिंग स्टार्ट की और उसमें ये था कि हम ट्रेनिंग के लिए गए। उन्होंने हमें एक कोई 40-50 सवालात का एक पर्चा थमाया और कहा कि ये जो पर्चा है ये आपने पूरे 1 मिनट में सॉल्व करके दे देना। 50 टीचर्स में से सिर्फ एक बंदी जो है वो 1 मिनट में हाथ फोल्ड करके यूं बैठी हुई थी और बाकी सब जो है वो सोच रहे हैं क्या करें, जल्दी जल्दी करें, जल्दी जल्दी करें। तो एंड में जो है वो 1 मिनट जब खत्म हुआ तो उन्होंने कहा कि ये पर्चा सिर्फ एक बंदी जो है वो सॉल्व कर पाई है। उन्होंने कहा कि अब आप ऐसा करें कि आप पर्चे के सबसे नीचे सिरे पे देखिए कि लिखा क्या है। वहां लिखा हुआ था कि सिर्फ इस पर्चे पर अपना नाम लिख लीजिए। तो हासिल ये हुआ कि हमने वो पढ़ा ही नहीं था पूरे तौर पर, जबकि हम जो है सवालात को हल करने की कोशिश कर रहे थे। तो नतीजा ये निकला, उन्होंने समझाया ये जब तक हम अच्छे तरीके से पढ़ते नहीं हैं हम सवालात के जवाबात नहीं दे सकते, क्योंकि सम टाइम बात कुछ और कही जा रही होती है और हम उसका जवाब कुछ और खोज रहे होते हैं। तो आज की हतमी सच्चाई यही है कि पढ़िए, जानिए, तभी जो है आप जान पाएंगे कि खुदा का कलाम तरह ब तरह, सिलसिला ब सिलसिला क्या कहना चाहता है हमसे, वो हमसे किस तरह से गुफ्तगू करता है। खुदा ताला आपके ज़हनों को, दिलों को खोले ताकि आप उसके कलाम को समझ सकें। इसी के साथ मुझे और प्रोफेसर जनाब शफीक कमल साहब को इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।